अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं उमर फारूक और आप देख रहे हैं द फैक्ट्स चैनल। दोस्तों, आपसे दरख्वास्त है कि हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करें। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम अमीर कतर के दौरा पाकिस्तान पर बात करेंगे। वीडियो के दूसरे हिस्से में हम पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के दौरा बरतानिया के दौरान इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटजिक स्टडीज से उनके खिताब पर बात करेंगे। वीडियो के तीसरे हिस्से में अमरीकी वज़ीर दिफा के अचानक इस्तीफे पर बात करेंगे। कतर के अमीर तमीम बिन हमाद अल-सानी पाकिस्तान पहुंच चुके हैं और वज़ीर आज़म इमरान खान ने उनको रिसीव किया है। अमीर कतर पाकिस्तान में 2 दिन का क़याम करेंगे। उन्होंने ये अहम दौरा वज़ीर आज़म पाकिस्तान की दावत पर किया है। ज़राए के मुताबिक अमीर कतर वज़ीर आज़म पाकिस्तान और सदर पाकिस्तान के साथ मुलाकात करेंगे। कतर और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करने के लिए अहम मुआहदे किए जाएंगे। ज़राए का कहना है कि अमीर कतर पाकिस्तान में बड़ी सरमायाकारी का ऐलान करेंगे, जिसके लिए उनके साथ कतर के वज़रा और कैबिनेट के सीनियर ऑफिशियल्स पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। मुलाकातों में मुआशी इश्तराक और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर बातचीत होगी। मुख्तलिफ शोबों में तावन के फ़रोग़ के लिए मुफ़ाहमत की यादाश्तों पर दस्तखत किए जाएंगे। अमीर कतर के दौरा पाकिस्तान से 2 तरफ़ा ताल्लुकात और मुख्तलिफ शोबों में तावन मजबूत होगा। वाज़े रहे, इससे कबल मार्च सन 2015 में भी अमीर कतर ने पाकिस्तान का दौरा किया था। दोस्तों, लंदन में इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटजिक स्टडीज से खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि पाकिस्तान पायदार अमन, नाकाबिले वापसी अमन व इस्तेहकाम के हसूल के करीब है। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने लंदन में ये बात पाकिस्तान की इलाकाई सलामती का तनाज़र के मौजू पर बातचीत के दौरान कही। आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान पायदार अमन, मुस्तहकम अमन के हसूल के करीब है और मुफीद बैनुल अक़वामी शराकत दारी, तावन और इलाकाई चैलेंजों से निमटने के अज़म के ज़रिए इसे हासिल किया जा सकता है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने कहा कि सलामती के माहौल में बेहतरी से पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी के लिए मौके हैं जो इलाकाई राब्तों का मरकज़ हैं। उन्होंने कहा कि ताहम जनूबी एशिया में पायदार और मुस्तहकम अमन का मुस्तक़बिल, मसाइल और देरीना तनाज़ात को खित्ते के अंदर हल करने की सलाहियत पर है। लंदन में तकरीब के दौरान आर्मी चीफ के खिताब ने शुरका को बहुत मुतासर किया। दोस्तों, अमरीकी वज़ीर दिफा शानाहान ने इस्तीफ़ा दे दिया है। वो कायम मुकाम वज़ीर दिफा के तौर पर काम कर रहा था। बज़ाहिर तो इसके इस्तीफ़े की वजह इसके ख़िलाफ़ FBI की जानिब से होने वाली इंक्वायरी है, मगर माहिरीन का कहना है कि ये इस्तीफ़े की असल वजह नहीं है, बल्कि इसके अमरीकी सदर की सख्त पॉलिसी से इख्तलाफ थे, जो दरअसल इस इस्तीफ़े की बुनियादी वजह है। अमरीकी सदर ने अपने ट्वीट में कहा कि शानाहान को वज़ीर दिफा की खाली जगह पर इसलिए नामज़द नहीं किया जा रहा ताकि वो अपनी फैमिली के साथ ज़्यादा वक्त गुजार सकें। कायम मुकाम वज़ीर दिफा को मुस्तकिल वज़ीर दिफा नामज़द ना करने की क्या अजीब दलील दी गई है? क्या सिर्फ शानाहान ही की फैमिली है? इसकी जगह जिस शख्स का बतौर कायम मुकाम वज़ीर दिफा तकर्रर हुआ है वो डॉक्टर मार्क T. एस्पर है, जो अब तक अमरीकी सेक्रेटरी ऑफ द आर्मी के तौर पर काम कर रहा था। अमरीकी सदर ने इस नई तकर्री पर भी हस्बे मामूल ट्वीट किया और कहा कि मैं मार्क को अच्छी तरह जानता हूँ और मुझे कोई शक नहीं कि वो अपनी जिम्मेदारी शानदार तरीके से सरअंजाम देगा। अब खुदा जाने इससे क्या काम लेना मकसूद है, जिसके बारे में अमरीकी सदर को पहले से ही अंदाज़ा है कि वो ये काम नहायत शानदार तरीके से सरअंजाम देगा। वाइट हाउस से प्रोटोकॉल स्टाफ या मीडिया टीम के लोगों में किसी शख्स को फारग करना और बात है,
لیکن قائم مقام وزیر دفاع کو فارغ کرنا بہرحال ٹرمپ کا 100% ذاتی فیصلہ نہیں ہو سکتا کہ اسے ایسا فیصلہ کرنے کے لیے امریکی اسٹیبلشمنٹ کی منظوری نہیں بلکہ ہدایت پر عمل کرنا ضروری ہو گیا ہوگا کہ ٹرمپ دراصل امریکی اسٹیبلشمنٹ کا ہی مہرہ ہے اور اسے اس امریکی ایجنڈے کی تکمیل کے لیے اس عہدے پر لایا گیا ہے جس کی تکمیل اس جیسے شخص کے علاوہ اور کسی سے کروانا شاید ممکن نہیں تھا۔ امریکی معیشت اب تنزلی کی طرف رواں دواں ہے۔ اس میں زیادہ خوش ہونے کی بات نہیں۔ یہ صرف امریکہ کے ساتھ ہی نہیں ہو رہا بلکہ پوری عالمی معیشت تنزلی کا شکار ہے اور امریکی معیشت بھی اس عالمی تنزلی کا حصہ ہے۔ گزشتہ 2-3 سال امریکی معیشت کے لیے اچھے تھے اور سمجھدار لوگوں کے خیال میں یہ اوباما کی پالیسیوں کا تسلسل تھا جس کا پھل ٹرمپ کے دور حکومت میں آنا شروع ہوا، اور عام امریکی یہ سمجھ رہا ہے کہ امریکی معیشت میں بہتری ٹرمپ کے ان وعدوں کا نتیجہ ہے جو اس نے عام امریکی سے کیے، لیکن معاشی پالیسیوں کا نتیجہ خواہ بہتری کی صورت میں یا خرابی کی صورت میں بالکل ہی فوراً نہیں نکلتا۔ کسی بھی پالیسی کا نتیجہ عموماً 1-2 سال کے بعد نکلنا شروع ہوتا ہے۔ ان کے خیال میں ٹرمپ کے دور میں نظر آنے والی بہتری اوباما کی پالیسیوں کا نتیجہ ہے، اور اب شروع ہونے والی معاشی خرابی دراصل ٹرمپ کی پالیسیوں کا نتیجہ ہے جو اب 3-4 سال بعد نظر آنا شروع ہو رہا ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ امریکہ میں تیل کی قیمتیں گر رہی ہیں، وہاں تیل کی پیداوار میں اضافہ ہو رہا ہے اور تیل کے مزید کنویں بھی کھودے جا رہے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ امریکہ اب صرف اپنے حاصل کردہ تیل سے ہی اپنا کام چلائے گا اور اسے تیل درآمد کرنے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ چنانچہ ممکن ہے تیل کی قیمت $40 فی بیرل تک گر جائے، لیکن امریکہ کے اندر تیل کی خوردہ قیمت فروخت میں اضافہ ہوا ہے اور پاکستان کی مانند عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں کم ہونے کا اثر عوام کے لیے الٹا ہے۔ امریکہ میں فی الوقت ریگولر پٹرول کی قیمت $3.30 فی امریکی گیلن ہے۔ ایک امریکی گیلن 3.78 لیٹر کا ہوتا ہے۔ اس حساب سے امریکہ میں تیل مہنگا ہوا ہے، تاہم یہ اب بھی تقریباً 86 یا 87 سینٹ فی لیٹر ہے۔ سن 2016 میں امریکہ میں تیل کی اوسط قیمت فروخت $2.14 فی گیلن تھی۔ سن 2016 میں یہ قیمت بڑھ کر $2.72 فی گیلن ہو گئی اور اب سن 2019 میں یہ $3.30 فی گیلن ہے۔ صرف سن 2019 کے 6 ماہ میں تیل کی قیمت میں تقریباً 67 سینٹ فی گیلن اضافہ ہوا۔ دوسری طرف خام تیل کی قیمت مارچ سن 2019 میں $64 فی بیرل سے بڑھ کر مئی میں $75 تک جانے کے بعد اب جون میں دوبارہ $64 پر آ چکی ہے اور امید ہے مزید کم ہوگی، مگر ہو سکتا ہے کہ یہ سارے اندازے غلط ثابت ہوں اور امریکہ کی اس خطے میں جاری کشیدگی سے خلیج فارس کا راستہ بند ہو جائے اور دنیا کے لیے تیل کی قیمت میں ہوشربا اضافے کے ساتھ ساتھ سپلائی کے بھی لالے پڑ جائیں۔ امریکہ کو اس سے کوئی نقصان نہیں ہوگا کہ اس کے پاس اپنی ضرورت کے لیے تیل موجود ہے اور وہ تیل میں خود کفیل ہے، لیکن ہم جیسے ممالک کے لیے مسائل پیدا ہوں گے جن کے پاس تیل کا چند ہفتوں سے زیادہ کا نہ تو ذخیرہ ہے اور نہ ہی تیل کی ملکی پیداوار اتنی ہے کہ اس سے گزارا ہو سکے۔ یہ ساری باتیں اس لیے نظر آ رہی ہیں کہ امریکی صدر کچھ نہ کچھ کرنے پر کمر بستہ ہیں اور امریکی وزیر دفاع کی حالیہ تبدیلی اسی کا پیش خیمہ نظر آ رہی ہے۔ خلیج کے تقریباً سارے ممالک امریکہ کے ساتھ ہیں یا پھر امریکہ کے ہی ساتھی ہیں، لے دے کر شاید صرف قطر ہے جو امریکہ کے ساتھ نہ ہو، مگر قطر بہرحال امریکہ کے خلاف نہیں ہوگا، زیادہ سے زیادہ غیر جانبدار رہے گا۔